वजीर आजम शहबाज शरीफ का ISI हेडक्वार्टर्स का दौरा, मुल्क की सलामती की सूरत-ए-हाल, भारत के इश्तियाल अंगेज रवैये पर तफसीली ब्रीफिंग। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर समेत तीनों सर्विसेज चीफ की शिरकत। भारतीय जारहाना इकदाम के तनाजुर में रिवायती खतरात से निपटने के लिए तैयारियों से आगाह किया गया। शुरा का इलाकाई सलामती की किसी भी खिलाफ वर्जी को रोकने के लिए ऑपरेशनल तैयारियां मजीद मजबूत बनाने पर जोर। वजीर आजम ने ISI की पेशेवराना महारत और हिकमत अमली को सराहा। कहा, पूरी कौम हमारी बहादुर मुसल्लह अफवाज के पीछे खड़ी है। पाक फौज दुनिया की सबसे ज्यादा पेशेवराना और मुनज़्ज़म अफवाज में से एक है। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कल वफाकी काबीना का इजलास तलब कर लिया। मुल्क की दाखिली और सरहदी सिक्योरिटी सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी जाएगी। हम मुल्क के दिफा के लिए तैयार हैं, आर्मी चीफ की एक आवाज पर लब्बैक कहेंगे। एक्स सर्विसमैन की न्यूज कॉन्फ्रेंस मेजर जनरल रिटायर्ड जावेद असलम ताहिर ने कहा, हम 20 लाख रिटायर्ड फौजियों की नुमाइंदगी कर रहे हैं। भारत को किसी भी मुहिमजोई का मुंह तोड़ जवाब देंगे। हम मुत्तहिद हैं और अफवाज पाकिस्तान से इजहार यकजहती करते हैं। दिफाए वतन के लिए किसी कुर्बानी से दरेक नहीं करेंगे। अक़वाम मुत्तहिदा का सलामती काउंसिल का सिंध तास मुआहदे की मौतली पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। पाकिस्तान और भारत पर फौजी तसादुम से बचाव और सिफारती रास्ते अपनाने पर जोर दिया। सलामती काउंसिल में पाकिस्तान ने पहलगाम हमले से मुतालिक भारतीय इल्ज़ामात को सख्ती से मुस्तरद कर दिया। अरकान का पाक भारत कशीदगी पर गहरी तशवीश का इजहार। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक भारत का बगैर तहकीक और सबूत के इल्ज़ामात लगाना काबिल मज़म्मत है। सिंध तास मुआहदे को मुअत्तल करना भारत की खतरनाक चाल है। दरियाओं के बहाव को रोकना या मोड़ना जंग के मुतरादिफ होगा। जारियत की सूरत में पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा चार्टर के तहत दिफा का हक रखता है। पाकिस्तान पहलगाम वाक़े में मुलव्विस नहीं, भारत के तमाम दावे झूठे हैं। भारत दहशतगर्दी को खारजा पॉलिसी के तौर पर इस्तेमाल करना बंद करे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने भारत को वाज़ेह पैगाम दे दिया। कहा, भारत जंगी जुनून में पागल हो चुका है। भारतीय हुकूमत गैर जिम्मेदारी का मुजाहिरा कर रही है। पाकिस्तान की अमन की ख्वाहिश को कमजोरी नहीं समझा जाए। पाकिस्तानी कौम ने डर कर जीना नहीं सीखा। सिंध तास मुआहदे की यकतरफा खिलाफ वर्जी जुर्म है। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज किसी भी जारहियत से निमटने के लिए तैयार हैं। आज गुजरात के कसाई की तमाम पॉलिसियां नाकाम हो चुकी हैं। मीडिया को वहां लेकर गए जहां भारत कहता था दहशतगर्दों के कैंप हैं। वफाकी वजीर अतातार का कौमी असम्बली इजलास में इजहार ख्याल। कहते हैं, सियासी खिलाफात का दिफाई मामलात से कोई ताल्लुक नहीं। मुल्क की सालमियत सब चीजों से बालातर है। दुश्मन नहीं जानता उसने किस कौम को ललकारा है। हमारा दुश्मन बदनीयत, मक्कार और बेवकूफ है। भारतीय जारहियत का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए ऐवान यकजबां हो गया। PTI रहनुमा बैरिस्टर गौहर ने भी भारत को खबरदार कर दिया। कहा, भारत ने कोई मिस एडवेंचर किया तो पाकिस्तान सख्त तरीन जवाब देगा। मोदी के इंडिया और आम सेकुलर इंडिया में फर्क है। मोदी का इंडिया मुसलमानों और दीगर अक़लियतों के कत्लेआम पर खुश है। भारत को पता होना चाहिए कि यह गजा तर्ज की जंग नहीं होगी। पाक भारत जंग हुई तो बहुत आगे तक जाएगी। भारत के जंगी जुनून ने इलाकाई अमन को खतरे में डाल दिया। भारत ने पहलगाम वाक़े से मुतालिक कोई सबूत पेश नहीं किया। पाकिस्तानी सफीर रिजवान सईद शेख की अमरीकी थिंक टैंक नुमाइंदगान को पहलगाम वाक़े और पाक भारत कशीदा सूरत हाल पर ब्रीफिंग। रिजवान सईद का पहलगाम वाक़े की गैर जानिबदाराना तहकीकात और मुतालबा। कहा, सिंध तास मुआहदे से मुतालिक भारत का तर्ज अमल लाकानूनियत पर मबनी है। ज़राई मईशत को नुकसान पहुँचाने की कोशिश ऐलाने जंग तस्वुर की जाएगी। अक़वाम मुत्तहिदा की पाकिस्तान और भारत के दरमियान सालिसी की पेशकश। दोनों फरीकैन से इंतहाई तहम्मुल का मुजाहिरा करने की अपील कर दी। सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस कहते हैं, अमन के क़याम के लिए अपना दफ्तर दोनों मुल्कों की हुकूमतों को पेश करते हैं। ऐसे हर इक़दाम में ताउन के लिए तैयार हैं जो कशीदगी में कमी लाए। पहलगाम में दहशतगर्दी की पुरजोर मजम्मत करते हैं। वाक़े के जिम्मेदारान को इंसाफ के कटहरे में लाना चाहिए। आर्मी चीफ ने भारत से वापस भेजे 2 बच्चों के इलाज का जिम्मा उठा लिया। बच्चों का रावलपिंडी के मारूफ AFIC अस्पताल में इलाज शुरू हो गया। सिंध के रिहायशी शाहिद अहमद ने बताया, बच्चे पैदाइशी तौर पर दिल के आर्जे में मुब्तला हैं। इलाज के लिए 21 अप्रैल को भारत गए।
बच्चों के मेडिकल टेस्ट हुए। 23 अप्रैल को डॉक्टर्स ने सर्जरी प्लान कर ली। भारतीय फॉरेनर्स वीजा रजिस्ट्रेशन ऑफिस से कॉल आई कि अगले 48 घंटों में हमने भारत छोड़ना है। पाक भारत कशीदगी, पाकिस्तान की कामयाब सिफारतकारी जारी। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की कतरी वजीर आजम मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल सानी से मुलाकात। दो तरफा ताउन बाहमी ताल्लुकात को मजीद मजबूत बनाने के उमूर ज़ेरे गौर। पाक भारत कशीदगी पर भी तफसीली तबादला ख्याल हुआ। मोहसिन नकवी ने भारतीय बेबुनियाद इल्जामात और पाकिस्तान के उसूली मौक़िफ़ से आगाह किया। कहा, पाकिस्तान ने पहलगाम वाक़े की गैर जानिबदाराना तहकीकात की पेशकश की। सिंतास मुआहिदा पाकिस्तान की लाइफ लाइन है, हमला नाकाबिले कबूल है। जमीन से लेकर आसमां तक दुश्मन की सरगर्मियों पर कड़ी नजर। पाकिस्तान ने पहला लॉन्ग रेंज जमीनी निगरान रडार तैयार कर लिया। AM-3505 रडार 350 किलोमीटर दूर तक दुश्मन पर नजर रखता है। 60,000 फीट बुलंद उड़ते तैयारे को शनाख्त करने की सलाहियत भी रखता है। खुसूसी आलात से लैस रडार को दुश्मन किसी भी तरह से जैम नहीं कर सकता। रडार शदीद धुंध, बारिश और तूफान से भी बासानी काम कर सकता है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का कायम मकाम अफगान वज़ीर ख़ारजा अमीर खान मुत्तकी से टेलीफोनिक राबता। दोनों रहनुमाओं का 19 अप्रैल को दौरे अफगानिस्तान के बाद ताल्लुकात में पेश होने वाली पेशरफ्त की रफ्तार पर इत्मीनान का इजहार। फरीकैन ने खित्ते की अमन सलामती को फ़रोग़ देने के लिए ताउन पर जोर दिया। आला सतही राबतों को बरकरार रखने की अहमियत पर भी इत्तेफाक। इसहाक डार ने पाकिस्तान के खिलाफ भारत की तरफ से हालिया इश्तियाल अंगेजी से आगाह किया। तर्जमान दफ्तर खारजा के मुताबिक कायम मकाम अफगान वज़ीर खारजा ने इसहाक डार को दोबारा अफगानिस्तान का दौरा करने की दावत दी। पाकिस्तान की भारतीय परवाजों के लिए फिजाई हुदूद की बंदिश 13वें रोज भी बरकरार। भारतीय एयरलाइंस की 1350 से ज़ायद परवाजें मुतासिर। भारतीय एयरलाइंस को करोड़ों का नुकसान उठाना पड़ गया। नुकसानात का तखमीना अब तक 275 करोड़ भारतीय रुपए तक पहुंच गया। भारतीय एयरलाइंस के फ्यूल और दीगर ऑपरेशन अखराजात में दोगुना इजाफा। वस्त एशियाई ममालिक के लिए फ्लाइट ऑपरेशन ताहाल मुअत्तल। भारत का पहलगाम फॉल्स फ्लैग में नाकामी के बाद भारत का बलूचिस्तान में दहशतगर्दी का मंसूबा बेनकाब। भारतीय एजेंसी रॉ ने गवादर, क्वेटा और खुजदार में दहशतगर्दी का मंसूबा बनाया। इंटेलिजेंस ज़राए के मुताबिक भारतीय एजेंसी रॉ ने बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में अपनी प्रॉक्सीज को सरगर्म कर दिया। BLA, फितना खवारिज और गैर कानूनी अफगानों को दहशतगर्दी की हिदायत दी। भारतीय सरपरस्ती में दहशतगर्दी के मजमू मंसूबे नाकाम बनाने के लिए कानून नाफिज करने वाले इदारे मुतहर्रिक। भारत को एक बार फिर दुनिया के सामने मुंह की खाना पड़ गई। पाकिस्तान पर एक और भारतीय इल्जाम झूठ साबित हुआ। गैर मुल्की और पाकिस्तानी मीडिया का LOC से 26 किलोमीटर के फासले पर बेलानूर शाह का दौरा। भारतीय इल्जामात के बरअक्स इलाके में पुरअमन माहौल और जिंदगी मामूल के मुताबिक रवां दवा। भारत ने बेलानूर शाह में दहशतगर्दों के तरबियती कैंप्स मौजूद होने का इल्जाम आयद किया। आजाद कश्मीर में किसी दहशतगर्द ट्रेनिंग कैंप के कोई शवाहिद नहीं मिले। अताउल्लाह तार ने कहा, भारत बगैर सबूत पाकिस्तान पर बेबुनियाद इल्जाम लगा रहा है। तुर्क और ओमान के सफीरों की नेवल हेडक्वार्टर्स आमर नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ से मुलाकात की। बाहमी दिलचस्पी के उमूर, खित्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल और दो तरफा ताउन पर तबादला ख्याल। नेवल चीफ ने खित्ते में अमन सलामती के लिए पाक बहरिया के इकदामात पर रोशनी डाली। दोनों सफीरों ने खित्ते में बहरी सिक्योरिटी और इस्तेहकाम के हवाले से पाक बहरिया की काविशों को सराहा। पाकिस्तान और दोस्त ममालिक के दरमियान दिफाई ताल्लुकात के दायराकार को मजीद मजबूत बनाने के आज़म का इरादा। भारत के गैर जिम्मेदाराना बयानात खित्ते के अमन के लिए खतरा हैं। एक नहीं 100 मुंह दिया जाए, शिकस्त भारत का मुकद्दर है। वफाकी वजीर अमीर मुकाम का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। कहा, मकबूजा कश्मीर में भारत 77 साल से इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों में मुलविस है। मोदी ने अपनी नाकामी छुपाने के लिए इल्जाम पाकिस्तान पर लगाया। भारत LOC से 1 इंच आगे नहीं बढ़ सकता। हम एक कौम हैं और पाक फौज के साथ खड़े हैं।
گورنر سندھ کامران خان ٹھسوری سے سعودی عرب، UAE اور عمان کے قونصل جنرلز کی ملاقاتیں، دو طرفہ تعلقات، باہمی دلچسپی کے امور اور علاقائی صورتحال پر گفتگو۔ گورنر سندھ نے پہلگام واقعے کے بعد خطے میں تناؤ اور پاکستان کے موقف سے آگاہ کیا، کہا بھارتی الزامات بے بنیاد اور ثبوت کے بغیر ہیں جنہیں یکسر مسترد کرتے ہیں۔ واقعے کی غیر جانبدار، شفاف اور بین الاقوامی تحقیقات ضروری ہیں تاکہ اصل حقائق سامنے آ سکیں۔ ملک کی دفاع کے لیے ہم سب ایک ہیں، بھارت نے کوئی جارحیت کی تو بھرپور جواب دیا جائے گا۔ صوبائی وزیر ناصر حسین شاہ کی میڈیا سے گفتگو، کہا مودی نے ہندو مسلم فسادات بڑھانے کی کوشش کی، مودی گجرات کا قصائی ہے، اگر جنگ مسلط کی گئی تو ہم سب لڑنا جانتے ہیں۔ پاکستان نے پہلگام واقعے کی مذمت کی ہے، جب بھی پاکستان میں دہشت گردی ہوئی بھارت نے کبھی اس کی مذمت نہیں کی۔ بھارت کے خلاف ثبوت ہونے کے باوجود کارروائی نہیں کی جاتی، بھارت نے امریکہ اور کینیڈا میں سکھوں کی ٹارگٹ کلنگ کی۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی پریس کانفرنس کہتے ہیں پہلگام واقعہ بھارت کا فالز فلیگ آپریشن ہے، بھارت اور اسرائیل کا مائنڈ سیٹ بھی ایک جیسا ہے۔ غزہ میں آج بدترین صورتحال ہے، اسرائیل غزہ میں جرائم کا مرتکب ہو رہا ہے، غزہ میں ایک طرف بمباری تو دوسری طرف بھوک ہے۔ بھارت کے پاکستان کے خلاف اوچھے ہتھ کنڈے، بگلیہار کے بعد سلال ڈیم کے دروازے بھی بند کر دیے۔ بھارت نے دریائے چناب میں 2 دن میں مجموعی طور پر 35,600 کیوسک پانی کا بہاؤ کم کیا، پانی کی آمد صرف 5,300 کیوسک رہ گئی۔ دریائے جہلم میں پانی کا بہاؤ مزید کم ہونے کا خدشہ۔ ادھر آ ستمگر ہنر آزمائے، تو تیر آزما ہم جگر آزمائے۔ قومی اسمبلی میں فاروق ستار کا بھارت کو شاعرانہ جواب، کہا اس بار دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو گیا ہے، عالمی ضمیر بیدار ہو رہا ہے۔ مودی نے سب سے بڑی بونگی مار دی، بھارت کے پاس جھوٹ کے سوا کچھ نہیں، مودی کا بیانیہ دنیا بھر میں زمیبوس ہو رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ سے ایران کے کونسل جنرل حسن نورین کی الوداعی ملاقات، وزیر اعلیٰ سندھ نے ایرانی کونسل جنرل کی خدمات کو سراہا، کہا حسن نورین نے سندھ میں ویزا سہولت اور تجارت میں اہم کردار ادا کیا، ایرانی کونسل جنرل نے سندھ کو دوسرا گھر قرار دے دیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے سبکدوش کونسل جنرل کو اجرک، سندھی ٹوپی اور تحائف پیش کیے، حسن نورین کی آئندہ تعیناتی کے لیے نیک تمناؤں کا بھی اظہار کیا۔ ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے وفد کی سینئر صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن سے ملاقات، ریڈ لائن BRT منصوبے کی موجودہ صورتحال، تکنیکی رکاوٹوں سمیت دیگر امور پر تبادلہ خیال ہوا۔ شرجیل انعام میمن کی وفد کو منصوبے میں درپیش مسائل پر بریفنگ، فریقین کا ریڈ لائن BRT منصوبے کو کامیابی سے مکمل کرنے کے عزم کا اعادہ۔ صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن نے کہا منصوبہ ہمارے لیے نہایت اہم ہے، منصوبے سے لاکھوں شہریوں کو فائدہ پہنچے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس، صوبے میں ای چارجنگ اسٹیشن کے لیے سولر پاور سسٹم نصب کرنے کا فیصلہ، اجلاس میں یلو لائن ماس ٹرانزٹ سسٹم کی فیزیبلٹی اسٹڈی رپورٹ پیش، صوبے میں ایکو فرینڈلی ای ٹیکسی پروجیکٹ کے بارے میں بھی آگاہ کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی گجرانوالہ میں ماس ٹرانزٹ سسٹم کے لیے مزید روٹس پر رپورٹ طلب، وزیر اعلیٰ نے پیٹرول پمپس کے ساتھ چارجنگ اسٹیشنز قائم کرنے کی تجویز کا بھی جائزہ لیا۔ نئے بجٹ میں پینشنرز کو ٹیکس نیٹ میں لانے کی تیاریاں، IMF کے اگلے دورے سے قبل FBR نے نئے مالی سال کے بجٹ میں پینشنرز کو ٹیکس نیٹ میں لانے کی تجویز کو حتمی شکل دے دی۔ 1 لاکھ ماہانہ سے زائد پینشنرز کو ٹیکس نیٹ میں لانے کی تجویز، تنخواہ دار طبقے کے لیے FBR سالانہ قابل ٹیکس آمدن کی حد کو 6 لاکھ سے بڑھا کر 10 لاکھ سے 12 لاکھ روپے کرنے پر غور، IMF کا مشن 16 مئی کو پاکستان کا دورہ کرے گا۔ کراچی میں شدید گرمی کے باوجود کے الیکٹرک کی جانب سے غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ جاری، وفاقی حکومت کا کراچی کو فراہم کی جانی بجلی میں بھی اضافے کا اعلان، سیکریٹری پاور ڈویژن نے قائمہ کمیٹی اجلاس کے دوران بتایا وفاق کی جانب سے کراچی کو ملنے والی بجلی میں اضافہ ہوگا، کراچی کو 900 کے بجائے 1600 میگا واٹ بجلی فراہم کی جائے گی۔ پیپلز پارٹی نے سینٹ کی نشست واپس اپنے نام کر لی، پیپلز پارٹی کے وقار مہدی سینٹ کی نشست پر کامیاب،
ترجمان الیکشن کمیشن کے مطابق پیپلز پارٹی کے امیدوار وقار مہدی نے 111 ووٹ حاصل کیے، ایم کیو ایم کے امیدوار نگہت مرزا کو 36 ووٹ ملے۔ مجموعی طور پر 149 ارکان اسمبلی نے ووٹ کاسٹ کیا۔ سینٹ کی یہ نشست پیپلز پارٹی کے تاج حیدر کے انتقال کے بعد خالی ہوئی تھی۔ 17 سال سے پیپلز پارٹی اقتدار میں ہیں۔ ووٹرز اور سپورٹرز پیپلز پارٹی سے شدید ناراض ہیں۔ کراچی کے عوام کو پانی کی بوند بوند کے لیے ترسایا جا رہا ہے۔ سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی کی میڈیا سے گفتگو، کہتے ہیں شہر میں پانی کی تقسیم بھی پسند اور ناپسند پر کی جا رہی ہے۔ عددی اعتبار سے آج سینٹ الیکشن میں جیت پیپلز پارٹی کی ہو سکتی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے نواز شریف میڈیکل ڈسٹرکٹ کا جامع پلان طلب کر لیا۔ مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس میں نواز شریف میڈیکل ڈسٹرکٹ میں اسکول آف پیرامیڈکس بنانے کی تجویز پر اتفاق۔ مریم نواز کی سرکاری اسپتالوں کے لیے جدید طبی آلات خریدنے کی ہدایت۔ راولپنڈی میں چلڈرن اسپتال کی تکمیل کے لیے فنڈ جاری کرنے کا بھی حکم۔ پنجاب کے ہر نمایاں شہر میں کارڈیالوجی سینٹر بنانے کا بھی اصولی فیصلہ۔ مریم نواز نے کہا کہ ہیلتھ پروجیکٹس میں تاخیر سے عوامی مشکلات کے ساتھ لاگت بھی بڑھی ہے۔ تارکین وطن کی ایک اور کشتی ڈوب گئی۔ حادثے میں 3 افراد ہلاک، کئی لاپتہ ہو گئے۔ برطانوی خبر رساں ادارے کے مطابق حادثہ امریکی ریاست کیلیفورنیا کے ساحل سان ڈیاگو میں پیش آیا، جس میں 2 بچوں سمیت 16 افراد سوار تھے۔ کشتی ڈوبنے کی اطلاع ملتے ہی ریسکیو آپریشن جاری۔ آپریشن کے دوران 4 افراد کو ریسکیو کر کے طبی امداد کے لیے اسپتال روانہ کر دیا گیا۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں بادل برسنے کو تیار۔ محکمہ موسمیات کی چند مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیش گوئی۔ جنوب مشرقی سندھ میں چند مقامات پر تیز ہوا اور گرج چمک کے ساتھ بادل برسیں گے۔ آزاد کشمیر میں بھی تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہوگی۔ بدھ سے ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا۔ پاکستان کی مذہبی رواداری کی اعلیٰ مثال۔ بلوچستان کے ضلع لسبیلا میں ہنگلاج مندر میں ہندو یاترا جاری، لاکھوں یاتریوں کی ہنگلاج مندر آمد۔ پاکستان کی حکومت، فوج اور تمام ادارے مل کر اس یاترا کو کامیابی سے منعقد کرتے ہیں۔ ہنگلاج کی یاترا پاکستان میں مذہبی رواداری اور ہم آہنگی کا مظہر ہے۔ پاکستان مستقبل میں بھی اپنی روایات کو برقرار رکھتے ہوئے تمام اقلیتوں کے لیے دروازے کھلے رکھے گا۔ برطانوی حکومت کی اپنے شہریوں کے لیے ٹریول ایڈوائزری جاری۔ پاک بھارت کشیدگی کے باعث پاکستان اور بھارت کا سفر کرنے سے اجتناب کرنے کی ہدایت۔ برطانوی حکومت نے پاکستان اور بھارت سرحد پر لائن آف کنٹرول کے قریب سفر کرنے سے بھی خبردار کر دیا۔ ٹریول ایڈوائزری میں کہا گیا، پاک بھارت علاقے سیکیورٹی خدشات کی بنا پر خطرناک ہو سکتے ہیں۔ بھارت اور بنگلہ دیش نے ایک دوسرے پر تجارتی پابندیاں عائد کر دیں۔ بھارت نے بنگلہ دیش کے لیے ٹرانزٹ سہولت روک دی۔ سہولت سے بنگلہ دیش اپنی برآمدات بھارتی بندرگاہوں اور ہوائی اڈوں سے تیسرے ممالک تک پہنچاتا تھا۔ بنگلہ دیش کا بھارت کو جوابی وار بھارت سے روڈ کے ذریعے سوتی دھاگے کی درآمد پر پابندی لگا دی۔ ٹرمپ انتظامیہ نے ہارورڈ یونیورسٹی کی اربوں ڈالر کی امداد روک دی۔ امریکی محکمہ تعلیم نے ہارورڈ یونیورسٹی کو باضابطہ آگاہ کر دیا۔ ٹرمپ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ مطالبات پر عمل نہ ہوا تو امداد معطل رہے گی۔ اس سے قبل ٹرمپ انتظامیہ کے مطالبات ماننے سے انکار پر ہارورڈ یونیورسٹی کی وفاقی امداد منجمد کر دی گئی تھی۔ مالدیپ کے صدر محمد معیزو نے منفرد ریکارڈ بنا دیا۔ محمد معیزو نے مسلسل 15 گھنٹے طویل پریس کانفرنس کر کے عالمی ریکارڈ قائم کر دیا۔ صدر معیزو کا سیشن مقامی وقت کے مطابق صبح 10 بجے سے شروع ہو کر آدھی رات تک جاری رہا۔ صدر معیزو نے پریس کانفرنس میں صحافیوں کے سوالات کے جوابات دیے، عوام کی جانب سے بھیجے گئے سوالات کا بھی براہ راست جواب دیا۔ معروف پاکستانی اداکارہ بشرا انصاری کا ایک اور دبنگ انداز۔ بھارتی فلم رائٹر جاوید اختر کو آڑے ہاتھوں لے لیا، ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل۔ بشرا انصاری کا رائٹر جاوید اختر کو خاموش رہنے کا بھی مشورہ، بولی مشہور شخصیات کی جانب سے منفی بیانات حالات کو مزید خراب کر رہے ہیں، عوام کے جذبات کو بھڑکانے اور غلط فہمیوں کو ہوا دینے والوں کے چہرے دونوں ممالک کے تعلقات کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ اور 115 سالہ ایتھل کیٹرہیم دنیا کی معمر ترین خاتون قرار، گینس ورلڈ ریکارڈ نے تصدیق کر دی۔
ایتھل کیٹرہم برطانیہ سے اعزاز اور ریکارڈ بنانے والی پہلی شخصیت ہیں۔ برٹش کاؤنٹی سرے سے تعلق رکھنے والی ایتھل کیٹرہم 21 اگست 1909 کو پیدا ہوئی۔